बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। व्यूअर्स, आज पद्मा ब्रिज का इफ्तिताह हो गया, ओपनिंग हुई, इनॉग्रेशन हुआ और जिसके बाद दुनिया भर से नेक ख्वाहिशात, मुबारकबाद, एप्रिसिएशन के पैगामात मिलना शुरू हो चुके हैं। लेकिन आज इस पद्मा ब्रिज की ओपनिंग के ऊपर स्पेशली जो सऊदी अरेबिया की तरफ से एक पैगाम, एक मैसेज, एक नेक ख्वाहिशात आया है, मैं समझता हूं ये भी बड़ी बात है। व्यूअर्स, इस रिपोर्ट में मैंने आपके साथ 3 खबरें रखनी हैं। किन किन मुमालिक से, वो 3 बड़े मुल्क हैं, उनकी तरफ से बांग्लादेश को मुबारकबाद मिली है। स्पेशली आपको जैसा कि मैंने बताया है कि सऊदी अरेबिया के साथ तो बांग्लादेश के ताल्लुकात के बारे में भी मैंने आपको बताया है, लेकिन अब स्पेशली उनकी तरफ से आज के दिन के ऊपर जो इनॉग्रेशन, आज इफ्तिताह हुआ है, उसके ऊपर जनाब सऊदी अरेबिया क्या कह रहा है वो मैं आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ सऊदी अरेबिया के बाद जनाब इटली आपको पता है कि बहुत बड़ा फुटबॉल का चैंपियन भी रह चुका है, बड़ा मुल्क है, उसकी तरफ से भी जनाब इनॉग्रेशन के ऊपर बहुत ही खूबसूरत अल्फाज कहे हैं, वो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा। और इटली के बाद जनाब मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं वो है जी कैंगरूज के देश से। जी हाँ, जिसको ऑस्ट्रेलिया कहा जाता है। जो दोस्त क्रिकेट देखते हैं, खेलते हैं, उन्हें पता है कि कैंगरूज किसको कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, ऑस्ट्रेलिया के जो हाई कमिश्नर हैं और उनके जो कंट्रीज की तरफ से क्या मौक़िफ़ लिया गया, उनके मुल्क की तरफ से, देश की तरफ से बाकायदा क्या मौक़िफ़ आया है, क्या स्टेटमेंट आया है बांग्लादेश के ऊपर, बांग्लादेश के पद्मा ब्रिज स्पेशली आज जब उसका इफ्तिताह हुआ तो उन्होंने क्या कहा। व्यूअर्स, ये रिपोर्ट बहुत ही अहम है, आपसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि इस रिपोर्ट को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पर नए आए हैं, अभी विजिट किया है, तो आपको कोई ज़बरदस्ती नहीं है, आपका अगर मन चाहे, दिल चाहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी फिर प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मौसूल होते रहें और आने वाली वीडियोस भी आपको मिलती रहें, ताकि मेरा और आपका राब्ता जुड़ा रहे और बर वक्त मालूमात, इंफॉर्मेशन और लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ जो भी आती है और मैं और मेरी टीम बर वक्त जल्द अज जल्द वो आपके साथ शेयर भी करते हैं। इसलिए मैं कहता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। तो व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको जो स्टोरी बताने जा रहा हूं वो स्टोरी है जी अच्छा, सऊदी अरब ने जिस तरह से खूबसूरत अल्फाज में आज स्पेशली जो पैगाम भेजा है उसके बारे में तो मैंने बताना ही बताना है, लेकिन पहले मैं आपको व्यूअर्स बता देता हूं जो इटली की तरफ से आया है पैगाम, इटली की तरफ से जो स्टेटमेंट आया है नाजरीन, वो मैं आपको पढ़कर सुना देता हूं। जी हाँ, इटली की तरफ से कहा गया है कि पद्मा ब्रिज अब एक हकीकत है। उन्होंने कह दिया है कि पद्मा ब्रिज अब एक हकीकत है, ये अफसाना नहीं है, अब ये ख्वाब नहीं है, अब ये ड्रीम नहीं है, अब ये सपना नहीं है, अब ये मार्ज़े वजूद में आ चुका है, अब इसका इफ्तिताह हो चुका है। उन्होंने कहा ये एक हकीकत है, इस हकीकत को अब दुनिया को तस्लीम करना चाहिए। वाह क्या बात है जी। उसके बाद वो कहते हैं जी, इटली क्या कहता है, ये मुल्क की तरक्की का नतीजा है, यानी ये मुल्क की जो डेवलपमेंट है, मुल्क की तरक्की जो हो रही है उसका ये नतीजा है, उसका ये रिजल्ट है। जबकि यहाँ इक्तिसादी तरक्की बहुत वाज़े है। जी हाँ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत वाज़े है, सबको नज़र आ रही है। मुल्क की तरक्की अहदाफ तक पहुँचने और 2041 तक एक मुकम्मल तरक्की याफ्ता मुल्क में तब्दील होने के विजन के साथ इस मंसूबे को आगे बढ़ाना एक जुर्रतमंदाना फैसला था। और इसके साथ साथ तवक्को जाहिर की कि पद्मा पुल की तकमील से मुल्क की GDP में इजाफा होगा और 21 जनूब यानी साउथ अजला को दारुल हुकूमत से जोड़ता है। ये पद्मा ब्रिज जो 21 डिस्ट्रिक्ट हैं साउथ के, वो जोड़ेगा दारुल हुकूमत ढाका के साथ। ये ब्रिज, इसका ये फ़ायदा है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि 2041 यानी 2041 तक एक तरक्की याफ्ता मुल्क में बांग्लादेश, वाह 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 क्या बात है जी, तरक्की याफ्ता मुल्क में शुमार हो जाएगा। ये कहना है एम्बेसडर हैं इटली के, उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आया है। मैं आपके सामने ये विजुअल भी चला देता हूं, देखिएगा, क्योंकि मेरे पास जो खबर होती है वो हकायक पर मबनी होती है, सच्ची खबर होती है, झूठ से हम सहारा नहीं लेते, विद प्रूफ एविडेंस। आप देख सकते हैं किस तरह से जनाब ये इटालियन जो एम्बेसडर है उनकी तरफ से जनाब ये स्टेटमेंट आया। अब चलते हैं जी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। अच्छा, जो सऊदी अरब ने कहा है वो बहुत इंटरेस्ट है।
بہت انٹرسٹنگ ہے نا ویورز, آپ نے وہ بھی ضرور سننا ہے, وہ میں آپ کو پڑھ کر سناؤں گا. اچھا, اب آسٹریلین ہائی کمشنر کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی پدما برج بنگلہ دیشیوں کی طرف سے اور ان کے لیے ایک بڑی کامیابی ہے, واہ, اور جس پر ان سب کو فخر ہونا چاہیے, اور اس پل کو سفر کے وقت کم کر کے اور لوگوں کے لیے ملک بھر میں گھومنے پھرنے, کاروبار کرنے اور اپنے خاندان کو دیکھنے میں آسانی پیدا کر کے قومی معیشت کو فروغ دینا ہوگا. جی ہاں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پل کے ذریعے لوگوں کا جو ملاپ ہے, کمیونیکیشن جو گیپ تھا وہ ختم ہو جائے گا. اس برج کے ذریعے لوگوں کی آمد و رفت بڑھے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے مزید کہا ہے کہ بنگلہ دیشیوں کو مزید مؤثر طریقے سے جوڑنے اور خلیج بنگال کے متحرک خطے میں اقتصادی ترقی کو آگے بڑھانے میں آسانی پیدا کرنی چاہیے. اچھا, جن دوستوں کو اردو میں سمجھ نہیں آ رہی, میں انگلش میں بھی یہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں. جو آسٹریلین ایمبیسیڈر ہیں جیریمی, انہوں نے یہ کہا ہے کہ The Padma Bridge is a major achievement by and for Bangladeshis which should make all of them proud. The bridge should give a significant boost to the national economy by reducing travel time and making it easier for people to move around the country, to conduct business and to see their families. جی ہاں, انہوں نے کہا ہے, جو ایمبیسیڈر ہیں, آپ کو میں نے بتایا ہے, ہائی کمشنر ہیں آسٹریلیا کی, ان کی طرف سے میں نے آپ کو انگلش میں بھی ریڈ کر کے بتا دیا ہے کس طرح سے اپریسیشن کی جا رہی ہے, بنگلہ دیش کی تعریف کی جا رہی ہے. اچھا, اب بڑھتے ہیں جناب, جو بڑا سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے سعودی عربیہ کی طرف سے, جو اس وقت ایمبیسیڈر ہیں بنگلہ دیش کے لیے, ان کی طرف سے سٹیٹمنٹ آیا ہے سعودی عربیہ کی طرف سے. وہ میں آپ کو پڑھ کے پہلے اردو میں سناتا ہوں, پھر میں انگلش میں پڑھ کے سناؤں گا. جی ہاں, میں وزیر اعظم شیخ حسینہ کی ستائش کرتا ہوں, ان کی تعریف کرتا ہوں کہ انہوں نے پدما برج کی تعمیر کے لیے سیلف فائنانسنگ کا انقلابی قدم اٹھایا. پدما پل قومی اور بین الاقوامی سطح پر ایک منفرد منصوبہ ہے اور اس سے بنگلہ دیش کو مستقبل میں مزید بنیادی ڈھانچے کی تعمیر سے آگے سوچنے میں مدد ملے گی. یہ برج بنگلہ دیش کی سب سے اہم کامیابیوں میں سے ایک ہے جس نے لوگوں کے خواب کو پورا کرنے میں مدد کی. جی ہاں, انہوں نے بھی کہہ دیا کہ یہ پدما پل جو ہے یہ بنگلہ دیش کی بہت ساری کامیابیوں میں سے ایک ہے, اور جس میں یہ ایک خواب تھا جس کو انہوں نے حقیقت میں بدل دیا ہے. اسپیشلی جو ایمبیسیڈر ہیں سعودی عربیہ کے, انہوں نے شیخ حسینہ واجد کی بھی تعریف کی ہے اور انہوں نے مانا ہے کہ میں ایڈمائر کرتا ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک انقلابی سٹیپ تھا شیخ حسینہ اور بنگلہ دیش کی طرف سے. اور ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ یہ بنگلہ دیش کو مستقبل میں ایک منفرد منصوبہ ہے, یعنی یہ ان فیوچر یہ اس کے بہت زیادہ فوائد آنے والے ہیں, بنگلہ دیش کو ملنے والے ہیں, جی ڈی پی میں بہت زیادہ گروتھ ہونے والی ہے. اور اب یہ انگلش میں کیا کہتے ہیں جی, وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. یہ سٹیٹمنٹ انگلش میں کیا ہے: I admire Prime Minister Sheikh Hasina for taking the revolutionary step of self-financing to build the Padma Bridge. Padma Bridge is a unique project nationally and internationally, and it will help Bangladesh think beyond and build more infrastructure in the future. یہ دیکھیں جی کس طرح سے تعریفیں کی جا رہی ہیں سعودی عربیہ کی طرف سے, اسپیشلی اس سے پہلے سعودی عرب کنگ سلمان, اور پھر انہوں نے 2 مسجد پدما برج کے اوپر تعمیر بنانے کا اعلان کیا تھا, بڑا گفٹ دیا گیا بنگلہ دیش کو. اب جناب یہ ان کے جو ایمبیسیڈر ہیں عیسیٰ موسیٰ, ظاہری بات ہے یہ نمائندگی اپنے ملک کی کرتے ہیں, دیش کی کرتے ہیں, سعودی عربیہ کے ہیں, ان کی طرف سے ایک بڑا سٹیٹمنٹ آ گیا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اب دیکھیں کہ اٹلی اور پھر آسٹریلیا, اس طرح تمام دنیا بھر سے ویورز بنگلہ دیش کی اپریسیشن ہو رہی ہے. گلوبل میڈیا, میں آپ کو بتاؤں گا کس طرح سے گلوبل میڈیا نے اس کو کوریج دی ہے. پدما برج کی اناگوریشن تقریب کو, اوپننگ سرمنی کو کس طرح سے گلوبل میڈیا نے اس کو کوریج دی ہے اور کس طرح سے اس کو دکھایا ہے. اسپیشلی امریکن کے ایک مشہور ادارے نے اس کے بارے میں کیا لکھا ہے, وہ بھی بڑی سننے والی بات ہے, وہ میں آپ کو نیکسٹ ویلوگ میں بتاؤں گا. اور 3 ادارے اور ہیں بہت نیوز سے ریلیٹڈ بڑے ادارے ہیں, ورلڈ گلوبل میڈیا اس کے اوپر کس طرح اس کو دیکھ رہا ہے, کوریج کس طرح کی, میں آپ کو نیکسٹ ویلوگ میں بتانے جا رہا ہوں. ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا, ہماری ٹیم اس کے اوپر ریسرچ کر کے آپ کو ویڈیو دینے والی ہے. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملتے ہیں, مجھے دیں اجازت, اللہ حافظ.